अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इम्तियाज़ मुगैरी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आपसे गुजारिश होगी कि मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली वीडियोस बर वक्त आप तक पहुंच सकें। आज बात करेंगे साबिक पीडीएम गवर्नमेंट की। उन्होंने बहुत सारी करम नवाजियाँ कर दी मीडिया पे। 1000 करोड़ रुपए तकरीबन उन्होंने मीडिया को इश्तिहारात की मद में दिए, जिसका नोटिफिकेशन या आपके लिए रिकॉर्ड जो है वो सामने आ गया है। ये तो वो पैसे थे जो उन्होंने दिए ऑन रिकॉर्ड। वज़ीर आज़म सीक्रेट फ़ंड भी होता है, वज़ीर इत्तलात का फ़ंड भी होता है, और सूबों के इश्तिहारात अलग हैं जो मीडिया को मिले हैं। मैं इन इश्तिहारात की जो मीडिया को मिलते हैं इसकी मुखालफत नहीं करता, लेकिन इस कदर गरीब और मकरूज़ मुल्क में जहां IMF से फ़ंड्स लिए जाते हैं, कर्ज लिया जाता है ताकि मुल्क के उमूर चलाए जाएं, उस मुल्क में गरीब आटे की लाइनों में लगे रहते हैं कि सस्ता आटा मिले। और सिंध में एक मज़दूर भी लोगों के रश में पैरों तले आके वो जहाँ बक हुआ था, उस दौरान ये करम नवाजियाँ मीडिया पे की गईं। पीडीएम गवर्नमेंट, जिसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, नून लीग, JUI, MQM और दीगर पार्टियाँ शामिल थीं, इन तमाम पार्टियों ने ये करम नवाजियाँ मीडिया पे की और 1000 करोड़ रुपए उन्होंने मीडिया को इश्तिहारात के मद में दिए। अगर तहकीकात की जाए तो ये 1000 करोड़ रुपए से कहीं ज़्यादा पैसे सामने आएंगे जो मीडिया को इसलिए दिए गए कि मीडिया अवामी इश्यूज़ पर खामोश रहे और उनको कम कवरेज दे, ताकि पीडीएम गवर्नमेंट की जो अवामी रद्दअमल था गुर्बत और करप्शन के हवाले से और नाअहली के हवाले से जो मामलात सामने आते थे उस वक्त, वो सामने ना आ सकें, वो रिपोर्ट ना हो सकें। पीडीएम गवर्नमेंट जो इस वक्त नहीं रही और इस वक्त निगरान हुकूमत है, निगरान हुकूमत को चाहिए कि इन इश्तिहारात की एक इंक्वायरी कमेटी वो बनाए कि ये जो इश्तिहारात दिए गए ये सही तरीके से और मुनज़्ज़म तरीके से और मीडिया की जो पैरामीटर्स हैं, जो रूल्स हैं, उस मुताबिक दिए गए, या फेवरेटिज्म के तौर पे चंद मीडिया हाउसेस को पैसे ज़्यादा दिए गए और उनको सब हुकूमतों और सरकारी सियासी जमातों को सपोर्ट करने की मद में ये इनाम के तौर पर पैसे दिए गए। अवाम बेहाल थे। एक ज़रई मुल्क, ज़रात, जहाँ सबसे ज़्यादा ज़रात से यहाँ की मईशत चलती है, जिसमें चावल यहाँ होते हैं, चावल की फसल, गंदम की फसल, लेकिन गंदम के आटे के लिए लोगों ने लाइनों में लगकर पीडीएम गवर्नमेंट के दौरान आटा लिया, और इस वक्त भी आटा महंगा है। और इसी नाअहल हुकूमत की वजह से 16 माह में जो महंगाई हुई, महंगाई का तूफ़ान सामने आया, वो मीडिया में कम रिपोर्ट हुआ और यही 1000 करोड़ रुपए उसकी कीमत थी। इस तमाम तर मामले की जांच और इंक्वायरी कमेटी बिठाई जाए और ये देखा जाए कि ये पैसे अगर मुनसिफाना तरीके से नहीं दिए गए तो वापस लिए जाएं और ख़जाने में जमा करवाए जाएं। चंद मीडिया हाउसेस को ज़्यादा पैसे देकर और उनका मुंह बंद करने के मुतरादिफ ये पैसे थे जो सामने रिकॉर्ड आया है। इसको चेक करने की ज़रूरत है और आने वाले दिनों में रूल्स के मुताबिक तमाम मीडिया को, प्रिंट मीडिया हो, इलेक्ट्रॉनिक्स मीडिया हो, उनको उस हिसाब से पैसे इश्तिहारात ज़रूर देने चाहिए, ताकि ये मीडिया हाउसेस में जो गरीब वर्कर हैं उनकी तमाम कम सैलरीज होती हैं, तमाम कम। कैमरामैन्स, रिपोर्टर, डेस्क के लोग और दीगर जो वहाँ मुलाजमीन होते हैं उनको वो इतनी हैंडसम सैलरीज नहीं मिलती। चंद वहाँ जो लोग होते हैं जिनको बहुत ज़्यादा सैलरी मिलती है, और वो भी सिफारिशी होते हैं गवर्नमेंट के। कोई सूबाई गवर्नमेंट का सिफारिशी होता है तो कोई फेडरल गवर्नमेंट का लाडला होता है, जिस बिना पर उसको ज़्यादा तनख्वाहें मिलती हैं और वही इश्तिहारात दिए जाते हैं। और इसी तरीके से मुख्तलिफ लोगों को जो ख़बरें चलाते हैं उनको मीडिया हाउस से निकलवाया जाता है। वो सूबाई हुकूमतें काम करें या वफाकी तौर पर किसी को कोई सहाफ़ी नापसंद हो, यही इश्तिहारात उन वर्कर्स की जबरी नौकरी ख़त्म करने के लिए भी इस्तेमाल होते हैं। और ये सियासी जमातें जब इक़्तिदार में आती हैं तो अपने उन सहाफ़ियों को बेरोज़गार करवा देती हैं जो लोग
عوام کی فلاح و بہبود، عوام کے حقوق، عوام کے ایشوز رپورٹ کرتے ہیں اور خبریں فائل کرتے ہیں اخبارات میں، ٹی وی چینلز میں، حکومت کی نااہلی، کرپشن کی خبریں فائل کرتے ہیں، وہ حکومتی شخصیات صوبائی ہوں یا مرکز کی ہوں، ان کی آنکھوں میں کانٹے کی طرح کھٹکتے ہیں، اور وہ کانٹا جب تک وہ نوکری سے ان کو نکالا نہیں جاتا تب تک وہ ان کی آنکھ دکھتی ہے۔ اور یہی صورتحال کی وجہ بنی ہے یہ 1000 کروڑ روپے، ایک مقروض ملک جو آئی ایم ایف سے قرض لے کے اور ملک کی معیشت چلانے کے لیے بات کر رہا تھا اس وقت کہ آئی ایم ایف پیسے دے، اسحاق ڈار صاحب آئی ایم ایف سے باتیں کر رہے تھے کہ پیسے دیے جائیں۔ ایک اور خبر آج سامنے آئی ہے کہ جو بجلی کے زائد بل آئے ہیں اس پہ نگراں حکومت نے آئی ایم ایف سے بات کی کہ یہاں پر عوام کا رد عمل آیا ہے اور بجلی کے جو یونٹ مہنگے کیے گئے ہیں ان میں ریلیف دیا جائے عوام کو۔ تو آئی ایم ایف نے انکار کیا ہے 400 یونٹ والے صارفین کو رعایت دینے سے۔ انہوں نے کہا 200 یونٹ تک غور کیا جا رہا ہے کہ ان کو کتنی رعایت دی جائے، حکومت اور آئی ایم ایف ٹیم اس پہ بات کرے گی، لیکن 400 یونٹ والے جو صارفین ہیں ان کو کسی صورت رعایت دینے سے آئی ایم ایف نے منع کیا ہے، انکار کیا ہے نگراں حکومت کو، ان کو رعایت نہ دی جائے۔ اب دیکھنا ہوگا کہ یہ جو نااہلی تھی پی ڈی ایم گورنمنٹ کی، جنہوں نے آئی ایم ایف سے معاہدے کیے اور اس کے ساتھ ساتھ عوام کو ریلیف دینے پہ کم کام کیا، نہ کوئی نیا موٹر وے یہاں بنایا گیا، نہ کوئی بڑے انٹرنیشنل لیول کے تعلیمی ادارے بنائے گئے، نہ کوئی بڑی انٹرنیشنل لیول کی ہسپتالیں بنائی گئی جہاں ان سیاستدانوں کا علاج ہو سکے۔ یہ خود دبئی چلے جاتے ہیں، امریکہ لندن چلے جاتے ہیں اپنے علاج کے لیے، لیکن اگر کوئی اس طرح کے ادارے بنائے جاتے تو ان کی تو تشریح پھر ضروری تھی، میڈیا پر اشتہارات بھی دینے ضروری تھے، پھر تو جائز تھا 1000 کے 2000 کروڑ روپے دیے جاتے کہ جی ہم نے یہ یونیورسٹی بنائی ہے، یہ اسپتال بنائی ہے، یہ ادارہ بنایا ہے، یہ نیا موٹر وے بنایا ہے، اس سے معیشت بہتر ہوگی، عوام کو سہولت ملے گی، عوام کو ریلیف ملے گا۔ لیکن نہیں، انہوں نے اپنی نااہلی، اپنی جو بیڈ گورننس تھی اس کو چھپانے کے لیے یہ میڈیا کو اشتہارات دیے کہ میڈیا کا منہ بند رہے، خبریں آئیں لیکن ان کو روک دیا جائے، وہ نہ چلائی جائیں، اور حکومت کی نااہلی سامنے نہ آئے، اور روز اخبار میں ایک اشتہار آئے کہ پی ڈی ایم گورنمنٹ کی طرف سے فلاں مبارکباد، آپ کو فلاں دن کی مبارکباد، پی ڈی ایم گورنمنٹ کی طرف سے آپ کو سلام۔ تو یہ سلامی کے بنا پر یہ میڈیا کو پیسے دیے گئے جو عوام کے لیے مشکلات میں جنہوں نے اضافہ کیا۔ آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔